पंजाब हुकूमत का इंतहा पसंदी में मुलव्वस जमात पर पाबंदी की सिफारिश का फैसला। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत अमन और अमान पर गैर मामूली इजलास। इश्तियाल अंगेज़ी कानून शिकनी में मुलव्वस अफराद को गिरफ्तार किया जाएगा। पुलिस अफसरान की शहादत और अमलाक की तबाही में मुलव्वस अफराद पर दहशत गर्दी के मुकदमात चलेंगे। इंतहा पसंदी में मुलव्वस जमात की क़यादत को 4th शेड्यूल में शामिल किया जाएगा। जायदादें और असासे महकमा औकाफ के हवाले होंगी। बैंक अकाउंट्स मुंजमद और सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद कर दिए जाएंगे। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ कॉम्बिंग ऑपरेशन का फैसला। गैर कानूनी असलहे की फौरी बाजियाबी का हुक्म। शहरी अपना कानूनी असलहा खिदमत मरकज से रजिस्टर्ड करवाएं। असलहा फरोशों और तमाम डीलर्स के स्टॉक का मुआयना किया जाएगा। गैर कानूनी असलहा रखना नाकाबिल जमानत जुर्म करार। 14 साल कैद और 20 लाख रुपए तक जुर्माना होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास। मुल्क की मजमूई सियासी और मौशी सूरत हाल का जायजा। अफगान तालिबान, फितनाल हिंदुस्तान और फितनाल ख़ारिज की इश्तियाल अंगेज़ी का मामला ज़ेर गौर। वज़ीर-ए-आज़म दौरा मिस्र से मुताल्लिक़ काबीना अरकान को आगाह करेंगे। कानून साजी से मुताल्लिक़ काबीना कमेटी के फैसले भी तौसीक़ के लिए पेश किए जाएंगे। केपी के इलाके मालाकंड में अलमनाक हादसा। तेज रफ्तार ट्रक खाई में गिर गया। 15 अफराद जाँ बहक, 8 जख्मी। जख्मियों में बच्चे और खवातीन भी शामिल। जख्मी और लाशें भटखेल अस्पताल मुंतकिल। भारी टैरिफ के बाद भारत घुटने टेकने पर मजबूर। मोदी ने ट्रंप को रूस से तेल न खरीदने की यकीन दहानी करवा दी। खुश नहीं था कि भारत रूस से तेल खरीदे, मगर अब मामला तय हो गया है। अमरीकी सदर की व्हाइट हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा चीन के साथ तिजारती जंग जारी है। हमास को जंगबंदी मुआहदे पर अमल करना होगा। चाहते हैं हमास गैर मुसल्लह हो जाए। यूक्रेन जंग खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने कहा मैंने लाखों जिंदगियां बचाई हैं। ट्रंप का फिर पाक भारत जंग का तस्करा। कहा पाकिस्तान और भारत जौहरी जंग के करीब थे, 7 तैयारे गिराए गए। तिजारत को जंगे रोकने के लिए इस्तेमाल करता हूँ। 8 माह में 8 जंगे रुकवाई, फिर भी नोबेल अमन इनाम नहीं मिला। पाक फौज की भरपूर कार्रवाई पर जंगबंदी की दुहाई। अफगानिस्तान की दरख्वास्त पर 48 घंटों के लिए सीज फायर। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान रजीम की सीज फायर की दरख्वास्त मंजूर कर ली। आर्जी जंगबंदी जुम्मे की शाम 6 बजे तक बरकरार रहेगी। वज़ारत ख़ारजा का कहना है दोनों अतराफ तामीरी बातचीत के जरिए पेचीदा मसाइल का मुस्बत हल तलाश करेंगे। अफगान तालिबान इस वक्त भारत की प्रॉक्सी बने हुए हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं नहीं समझता सीज फायर ज्यादा देर होगा। अफगानिस्तान सीज फायर की खिलाफ वर्जी करता रहा तो हमें जवाब देना पड़ेगा। आवाम के लिए कुछ रिलीफ। पेट्रोल 5 रुपए 66 पैसे फी लीटर सस्ता। नई कीमत 263 रुपए 2 पैसे हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 1 रुपया 39 पैसे फी लीटर कमी। डीजल 275 रुपए 41 पैसे फी लीटर हो गया। मट्टी का तेल 3 रुपए 26 पैसे सस्ता। फी लीटर कीमत 181 रुपए 71 पैसे हो गई। लाइट डीजल की कीमत में 2 रुपए 74 पैसे कमी। नई कीमत 162 रुपए 76 पैसे फी लीटर हो गई। पाकिस्तान के ज़िम्मे कर्जों में बतदरीज कमी का इम्कान। पाकिस्तान की डेट टू जीडीपी रेशो कम होना शुरू हो गई। IMF के मुताबिक रवा साल कर्ज बिल्लिहाज GDP शरह 71.6 से 71.3% पर आने का तखमीना। अगले 5 साल में कर्जों की शरह मज़ीद कम होकर 60.2% पर आ सकती है। रवा माली साल पाकिस्तान के माली खसारे में भी इजाफे का इम्कान। माली खसारा 3.9% हदफ के मुकाबले 4.1% तक जा सकता है। अगले 5 बरसों में खसारा बतदरीज कम होकर 2.8% पर आने की तवक्को। रवा साल प्राइमरी बैलेंस 2.4% की बजाय 2.5% हासिल होने का इम्कान।
واشنگٹن میں وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سعودی ہم منصب سے ملاقات، پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تجارتی تعلقات اور سرمایہ کاری پر گفتگو۔ وزیر خزانہ نے قومی ایئر لائن اور ہوائی اڈوں کی نجکاری پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ پاکستان میں نجی سرمایہ کاری کے فروغ پر بھی تفصیلی بات چیت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے آسٹریلیا کے ہائی کمشنر نیل ہاکنز کی ملاقات، کوسٹ گارڈز، بارڈر مینجمنٹ اور انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ آسٹریلوی ہائی کمشنر کا دہشت گرد حملوں میں پولیس اور سیکورٹی فورسز کے افسران اور جوانوں کی شہادت پر افسوس کا اظہار۔ محسن نقوی نے کہا، غیر قانونی امیگریشن کی حوصلہ شکنی اور قانونی طریقے سے بیرون ملک جانے والوں کی حمایت کی جا رہی ہے۔ آسٹریلوی ہائی کمشنر کی لاہور میں قذافی اسٹیڈیم کی خوبصورت انداز میں بحالی اور اسلام آباد میں جاری ترقیاتی منصوبوں کی تعریف۔ پاکستان ہر قیمت پر اپنی سلامتی کا دفاع کرے گا۔ ملکی سیکورٹی صورتحال پر اہم بیٹھک، صدر مملکت آصف علی زرداری سے فیلڈ مارشل سید آصف منیر کی ایوان صدر میں ملاقات۔ ملکی داخلی اور خارجی سیکورٹی اور افغانستان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ فیلڈ مارشل نے افغانستان کی سرحد پر جاری کارروائیوں پر بریف کیا۔ افغان جارحیت کے خلاف مسلح افواج کی کارروائیوں کے حوالے سے بھی بتایا۔ صدر مملکت کا مسلح افواج کی تیاریوں، صلاحیتوں، بہادری اور جذبے پر مکمل اطمینان کا اظہار۔ آصف علی زرداری نے افغان سرحد پر حملے ناکام بنانے، ملک کے دفاع کے لیے مسلح افواج کی پیشہ ورانہ صلاحیت کی بھی تعریف کی۔ صدر مملکت سے وزیر اعظم شہباز شریف کی بھی ملاقات، ملکی سیاسی اور سیکورٹی صورتحال پر تفصیلی غور، قومی اہمیت کے معاملات پر سیاسی مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق۔ سہیل آفریدی نے وزیر اعلیٰ کے پی کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ گورنر فیصل کریم کنڈی نے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے حلف لیا۔ سہیل آفریدی نے بطور 30ویں وزیر اعلیٰ کے پی عہدے کا حلف اٹھایا۔ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ پہنچنے پر عملے کی جانب سے پرتپاک استقبال، پولیس کے چاق و چوبند دستے نے وزیر اعلیٰ کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ غزہ میں ملبے کے ڈھیر سے شہید فلسطینیوں کی لاشیں ملنے کا سلسلہ جاری، مزید 15 لاشیں اسپتال منتقل، شہداء کی تعداد 67,938 ہو گئی، 1,70,169 فلسطینی زخمی۔ غزہ میں 1,90,000 ٹن امداد پہنچانے کی اجازت دی جائے، یو این کا اسرائیل سمیت مشرق وسطیٰ کے ممالک سے رابطہ، ایمنسٹی انٹرنیشنل کا اسرائیل سے فلسطینی ڈاکٹر حسام ابو صفیہ کی رہائی کا مطالبہ۔ اسرائیل میں ابھی بھی 10,000 سے زائد فلسطینی رہائی کے منتظر ہیں۔ فلسطینی قیدیوں میں 450 بچے اور 87 خواتین بھی شامل ہیں۔ اور بھارتی نیات سابق امریکی مشیر ایشلے جے ٹیلز جاسوسی کے شبے میں گرفتار، ایف بی آئی نے خفیہ دفاعی معلومات رکھنے کے الزام میں گرفتار کیا۔ ایشلے جے ٹیلز پر چینی حکام سے مشتبہ ملاقاتوں کا بھی الزام۔ ایف بی آئی کے مطابق ٹیلز کے گھر سے 1,000 سے زائد صفحات پر مشتمل خفیہ دفاعی ڈاکیومنٹس برآمد ہوئیں۔ امریکی فضائیہ کے طیاروں کی صلاحیتیں، حکمت عملی اور عسکری منصوبوں کی تفصیلات شامل تھیں۔